दोस्तों 30 लाख आबादी वाला मुल्क मंगोलिया चीन और रूस के दरमियान एक छोटे से नीम सहराई खित्ते पर मुश्तमिल है, मगर इसकी तारीख इतनी शानदार और इतनी खौफनाक है कि कभी इसका नाम सुनकर चीन, रूस, सेंट्रल एशिया, हिंदुस्तान और यूरोप तक के लोग खौफ से थर थर कांपने लगते थे और इसके लोगों की आमद सुनकर घर बार छोड़कर जंगलों में पनाह लेते थे। चंगेज खान कौन था जिसकी हैबत से बड़े बड़े बादशाह अपना ताज चंगेज खान के कदमों में ला कर रख देते थे? मंगोल कौम की तारीख क्या है और जदीद मंगोलिया कैसा दिखता है, आज जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल डॉक्यूमेंट्री देखो। मैं हूं मोहम्मद अली अवान। हमारे चैनल डॉक्यूमेंट्री देखो को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम मजीद मजेदार वीडियोस आप तक पहुंचाते रहें। व्यूअर्स, मंगोलिया मौसमियाती लिहाज से शदीद खतरनाक मुल्क है। हिमालय के ऊंचे ऊंचे पहाड़ों ने मंगोलिया की तरफ चलने वाली मशरकी हवाएं और बादल रोके हुए हैं, इसलिए ये खित्ता नीम सहराई गर्म खित्ता है जहां जिंदगी गुजारना इंतहाई मुश्किल काम है। तहकीकदानों के मुताबिक मंगोलिया के सहराई इलाके गोबी में 80,000 साल पहले होमो इरेक्टस, जो इंसानों की एक कजन स्पीशी है, वहां आबाद थी। यहाँ 7 से 8,000 साल पहले के डीर स्टोन आसार कदीमा में पाए जाते हैं, मगर अभी तक ये किसने लगाए हैं वाज़ेह नहीं हो सका है। 8वीं सदी कबल मसीह में मगरबी मंगोलिया में पहली बार इंसानी आबादी शुरू हुई थी। ये यूरेशियन कौम थी जिसने आगे जाकर अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान पर भी हुकूमत की है। 3री सदी ईस्वी में मंगोलिया में काफ़ी आबादी हो गई थी और यहाँ बाकायदा छोटी छोटी मंगोलियाई अक़वाम मुख्तलिफ इलाकों में ताकतवर होने लगी थी। इनकी बुनियादी खुराक की ज़रूरत सिर्फ शिकार और लूट मार से ही पूरी होती थी। इसकी वजह यह थी कि इस सहराई खित्ते में पानी बहुत नायाब था और यहाँ खेती बाड़ी मुमकिन नहीं था और ना ही वाफर मिकदार में शिकार मौजूद होता था। तो ये कौमें अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए एक दूसरे पर हमले करती और एक दूसरे की खुराक छीन लेती थीं। सदियों तक वो एक दूसरे से महज खुराक के चंद दानों के लिए भी लड़े थे और इसी जगह कशी में मंगोलियाई अक़वाम इंतहाई वहशी और ख़तरनाक लुटेरी कौमें बन चुकी थी। दीवार चीन की तामीर भी इन्हीं वहशी हमला आवरों से चीन के शहरियों को बचाने के लिए तामीर की गई थी। 95 कबल मसीह में चीन ने इन वहशी कबाइल पर ताकतवर फौज से हमला करके मंगोलिया को एक बाजगुजार खित्ता बना दिया था। 5वीं सदी ईस्वी तक ये मुल्क चीन के मातहत रहा। फिर इसके बाद कुछ अरसा के लिए यहाँ तुर्क कबीलों ने भी हुकूमत की थी। इसके अलावा ताकतवर चीनी और तुर्क कबीले यहाँ 11वीं सदी तक अपना इक़्तिदार वक्फे से कायम करने में कामयाब रहे, मगर 12वीं सदी में लाखों चीनी और लाखों तुर्क बाशिंदे मंगोलिया के इन वहशी कबाइल के हाथों हलाक होने जा रहे थे। नाज़रीन, अब हम चंगेज खान की मंगोल सल्तनत का जिक्र करने जा रहे हैं। दोस्तों, 11वीं सदी में मंगोलिया के अंदर मुख्तलिफ कबाइल अपने रकबों पर हुक्मरानी करते थे। अगरचे ये रकबे एक कबीले की ताकत के उरूज और जवाल के साथ तब्दील होते रहते हैं। इसी तरह एक मंगोल कबीला जिसका नाम मंगोल था, इसके सरदार के यहाँ चंगेज खान पैदा हुआ था, अगरचे इसका बचपन का नाम तमोजन था। रिवायात के मुताबिक तमोजन की पैदाइश के वक़्त वो खून में लथड़ा हुआ था, जिसका मतलब ये था कि वो इंतहाई कामयाब सरदार साबित होगा। 9 साल की उम्र में तमोजन की शादी बोरताई नामी खातून से हुई थी। अभी वो 12 साल का ही था कि इसके वालिद को मुखालिफ तातारी कबीले ने अमन की दावत पर बुलाकर धोखे से खाने में जहर देकर खत्म कर दिया। 12 साल की उम्र में ही जब वो सरदार बनना चाह रहा था तो इसके कबीले वालों ने इसे सरदार मानने से इनकार करके इसे खानदान समेत अपने कबीले से निकाल दिया था। 1177 में एक शिकार के दौरान तैमूर को एक दूसरे कबीले ने कैद करके गुलाम बनाने की कोशिश की थी। ये कैद बहुत खतरनाक थी, आज तक कोई नहीं बच सका था, मगर तमूजन ने बहादुरी के साथ खुद को एक मुहाफिज की मदद से बचा लिया था और वापस अपने खानदान में पहुंच आया जहां इसकी बेहद इज्जत की गई थी। 2 मंगोल सिपा सालार कुछ फौज के साथ तमूजन की क़ियादत में आ गए थे।
تموجن نے ان کا بھرپور استعمال کر کے پہلے اپنے قبیلے کی سرداری حاصل کی تھی، پھر منگولیا کے بے شمار چھوٹے بڑے قبیلوں کو متحد کر کے منگولیا سلطنت کی بنیاد رکھی تھی۔ مگر یہ سفر اتنا آسان بھی نہیں تھا، اسے کئی بار دشمنوں کی قید کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ ایک بار تو اس کی بیوی کو بھی اٹھا لیا گیا، جو حاملہ ہو کر واپس اس کے پاس آئی، مگر چنگیز خان نے اس کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا تھا۔ چنگیز خان نے منگولیا میں فوج اکٹھا کرنا شروع کر دی تو اس کے ارادے خطرناک تھے۔ اس نے فوج بنانے کا پلان کچھ یوں ترتیب دیا کہ ایک خاندان میں سے سب سے بڑا بیٹا لازمی طور پر چنگیز خان کی فوج میں سپاہی بھرتی ہوتا تھا۔ 10 سپاہیوں کو ملا کر آرا باتو بنایا جاتا تھا۔ 10 سپاہی مل کر 100 سپاہیوں کی ایک کمپنی بناتے تھے اور 10 کمپنیاں مل کر ایک پلاٹون بناتی تھی۔ 10 پلاٹونوں کو ملا کر 10,000 سپاہیوں پر مشتمل ایک بریگیڈ، جسے تیومن کہا جاتا تھا، تیار ہو جاتی تھی۔ چنگیز خان نے 90,000 گھڑ سوار فوج تیار کر کے چین پر حملہ کر دیا تھا۔ 1214 میں چینی فوج، جو لاکھوں کی تعداد میں تھی، چنگیز خان سے شکست کھا گئی اور چینیوں نے چنگیز خان کی غلامی بھی قبول کر لی تھی۔ ان لڑائیوں میں صرف 2 صوبوں شنگھائی اور شانڈانگ میں لاکھوں لوگ مارے گئے تھے۔ اس کے بعد چنگیز نے اس وقت تک کی پڑوس مسلمان خوارزمی سلطنت کے ساتھ اچھے تعلقات قائم رکھنے کی بھی کوشش کی تھی۔ خواتین و حضرات، مگر خوارزمی جو غرور اور تکبر میں چنگیز خان جو صرف ایک معمولی لٹیرا اسے مانتے تھے، انہوں نے 1218 میں چنگیز خان کے سفارتی وفد کو قتل کر دیا اور چنگیز خان نے خوارزمی سلطنت کے خلاف جنگ کا آغاز کر دیا تھا۔ چنگیز خان نے قسم کھائی تھی کہ وہ خوارزم شاہ کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرے گا۔ یوں 1219 میں منگول فوجوں نے خوارزمی علاقے اترا، مرو، سمرقند کے کم سے کم 20 لاکھ لوگ ہلاک کر دیے تھے۔ ناظرین، خواص شاہ کے پاس اگرچہ لاکھوں کی فوج تھی، مگر ایک لڑائی میں جب اس نے منگول فوجوں کو لڑتے دیکھا تو وہ ہمت ہار کر اپنا ملک چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ اگرچہ اس کے ایک جنگی سپہ سالار تیمور ملک اور اس کے بیٹے جلال الدین نے بھرپور کوشش کی، مگر وہ عظیم الشان منگول فوجوں کو شکست نہ دے سکے تھے۔ ان لڑائیوں میں کم سے کم 1 کروڑ انسان ہلاک ہوئے ہیں۔ چنگیز خان جس شہر میں بھی جاتا تھا، وہاں کے لوگوں کو قتل کر کے کھوپڑیوں کا مینار تعمیر کرتا تھا۔ 1228 میں اس کا بیٹا اوغدائے منگولیا کا حکمران بنا تھا۔ اس نے اپنے بیٹوں باتو خان کو مشرق میں روس کی طرف بھیجا تھا، جس نے روس فتح کر لیا تھا اور حتیٰ کہ ہنگری تک فتوحات کی تھی۔ 13ویں اور 14ویں صدی تک تمام چین، سینٹرل ایشیا اور روس منگولیا کے ماتحت تھا۔ ناظرین، 15ویں صدی کے بعد منگولیا پھر سے کمزور ہو کر چھوٹے چھوٹے منگول ریاستوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ البتہ تاتاریوں کے امیر تیمور نے سینٹرل ایشیا کو بھی فتح کر لیا تھا، مگر منگول پر اس نے چنگیز خان کی اولاد کو، جس کا وہ احترام بھی کرتا تھا، نہیں چھیڑا تھا۔ البتہ 17ویں صدی میں چین کی کنگ بادشاہت نے پھر منگولیا پر قبضہ کر کے اسے 4 صوبوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ ان صوبوں کے گورنر منگول ہوتے تھے اور یہاں جاگیرداری نظام تھا، جس کے جاگیردار بھی اکثر منگول تھے۔ 1911 میں جب چین کے اندر انقلاب آیا تو منگولیا سے بھی کنگ کا خاتمہ ہو گیا اور یہاں کے ایک مقامی لیڈر بوگد خان نے بے شمار منگولوں کو اکٹھا کر کے پھر سے منگولیا کو ایک خود مختار ریاست بنانے کی کوشش شروع کی تھی، جس میں وہ ناکام ہو گئے۔ البتہ انہیں جمہوریہ چین کے ساتھ کافی آزادی مل گئی تھی، جس میں نیم خود مختار حکومت بنانا بھی شامل تھا۔ 1921 میں منگولیا نے روسیوں کی مدد سے چین کے خلاف ایک گوریلا لڑائی شروع کر دی، جس کے نتیجے میں چینیوں کو بہت نقصان اٹھانا پڑا تھا، جس کے بعد انہیں منگولیا کو آزاد کرنا پڑا۔ اس کے نتیجے میں 1925 میں منگولیا آزاد ہو کر ایک جمہوری ملک بن کر بین الاقوامی نقشے پر ابھرا۔ ناظرین، آج کا جدید ترقی یافتہ منگولیا کیسا دکھتا ہے اور بہت کچھ جاننے کے لیے ہمارے دوسرے چینل اردو ٹریول ورلڈ کا وزٹ لازمی کریں، جس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ خواتین و حضرات، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک، کمنٹ، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز میں مت بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک محمد علی اور پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔